कहानी अब में आप सबको अस्सलाम वालेकुम। 4 औरतें 4 कहानियाँ आप सबके लिए। पहली कहानी का नाम है चूड़ियाँ, राइटर मलिया। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर कहानी की तरफ चलते हैं। आ गया मेरा बब्बर शेर। बाबा नूर मोहम्मद की पुरजोश आवाज़ पर इन तीनों ने चौंक कर देखा। बब्बर शेर की लात से गेट खुला था। रोटी पकाती फातिमा सहम कर अंदर भागी, क्योंकि बब्बर शेर का रुख उसकी तरफ था। इसने थोड़ी देर में सारे सहन का सत्यानाश कर दिया। अभी परसों ही तो इन तीनों ने सारे सहन में गारे का लेप किया था। ये जमाला किधर है? आके संभाल ले इस बला को। हाय कमबख्त ने घड़ा भी तोड़ दिया। आज सीधा करूँगी जमाले को। फजूल शौक। सुमेरा की बात पर बाबा नूर मोहम्मद की पेशानी पर शिकने नमूदार हो गईं। इसी वक्त जमाला हाँपता हुआ आया, पसीने में तरबतर, कुर्ता फटा हुआ, नाक से रिश्ता खून। सुमेरा के दिल पर हाथ पड़ा। फातिमा भी दौड़ती आई। ये चोट कैसे लगी? वो सुमेरा के सवाल को नज़रअंदाज करता अपने बैल की तरफ बढ़ा और उसे नथ से पकड़कर घर के उस हिस्से की तरफ ले गया जो उन्होंने जानवर के लिए मख्तस कर रखा था। इधर गिनती के चंद जानवर बंधे हुए थे। उसने बैल को खुरली के साथ मुत्तसल लोहे के कुंडे से मजबूती से बांधा। झाड़ू से खुरली साफ की और खारी में पड़े चारे को खुरली में डाल दिया। 10 तारीख को बैलों का जलसा है साथ वाले पिंड। नलके से हाथ मुंह धोकर आया तो बाबा ने इतला दी। बाबा, मैं सोच रहा हूँ कि इस जलसे में अपने बब्बर शेर, ये बैल का नाम था, उसको भी दौड़ाता हूँ। इसके टोर देखकर शरीकों के दिलों में आग लग जानी है। बैल दौड़ उनका मनपसंद मशगला था। वो बाबा के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ था। दफ़तन उसकी निगाह उमैमा पर पड़ी। वो टूटे घड़े की टुकड़ियाँ इकट्ठी करती तासुफ से इसे देख रही थी। निगाहें मिलते ही सूरत से पलट गई। उसकी शहद रंग आँखें पानियों से भरी थी। इसे क्या हुआ? जमाला मुतहैयर था। अबीरा पूरे 5 माह बाद मैके आई थी। खुशी से अम्मा के हाथ पैर फूल गए। सब एकदम उसकी खातिर मदारत में लग गए। छोटा भागकर नुक्कड़ वाली दुकान से बोतल ले आया। अम्मा ने सब बच्चों को दौड़ाकर देसी मुर्गा पकड़वाया कि जाकर जमाले से ज़िबा करवाऊँ। अम्मा, भा जमाला कह रहा है कि लेग पीस शाम को भिजवा देना। जवाबन अम्मा बुड़बुड़ा कर रह गई। अबीरा हंस पड़ी। आप सब बस भी करो, अब मैं कोई मेहमान थोड़ी हूँ। पूरा हफ्ता रुकूंगी इधर, किसी तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं। अबीरा, तू खुश तो है ना? अम्मा ने नवासे को गोद में लेते इस्तफसार किया। हाँ अम्मा, मैं बहुत खुश हूँ। मामू, मुमानी और मुनीब भी मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। पता है, मुनीब ने अली की पैदाइश पर मुझे सोने की चूड़ियाँ दी हैं। अम्मा की निगाहें जिगर जिगर करती चूड़ियों पर अटक गईं। अबीरा और उमैमा के अकलौते मामू चंद साल पहले शहर शिफ्ट हो गए थे। अबीरा की शादी तकरीबन 1.5 साल पहले उसके मामूजाद मुनीब से खूब धूमधाम से हुई थी। वाह, अच्छा ये बता, तेरी मामी ने सिराज के बारे में क्या सोचा? अम्मा ने उसके देवर का नाम लिया। मामी इसके लिए रिश्ता ढूंढ रही हैं। छोड़ो अम्मा, कोई और बात कर दो। इधर गांव में सब ठीक है ना? गांव में गंदम की कटाई शुरू हो गई थी। जिन लोगों की फसल अच्छी हुई थी उन्होंने सारी फसल मशीन की मदद से कटवा ली थी। अब जमाले की किस्मत कि इसकी गंदम का कद 1-1.5 फीट से बढ़ा ही नहीं। जमाला, फातिमा और सुमेरा तड़के ही दरांतियाँ लेकर खेतों की तरफ चले गए थे। अम्मा, मैं भी चली जाऊँ, मैं काम भी सीख जाऊंगी। उमैमा ने इजाज़त मांगी। तुझे बहुत शौक हो रहा है धूप में जलने का, अम्मा ने तंजन कहा। अम्मा ने अपने खेतों की सारी गंदम भूसे के ठेके, इस ठेके में मजदूर सारा काम करके अपनी मजदूरी के तौर पर सिर्फ भूसा लेकर जाते हैं, यही कटवाई थी उन्होंने। कभी अपनी बेटियों को खेतों पर काम करने नहीं भेजा था। रंगत पहले ही लाजवाब है, ऊपर से धूप में चलो और फिर बिल्कुल ही जल जाओगी और मज़ीद कबाब बन जाओगी। अम्मा की गुलफशानी पे इसकी जौत बुझ गई। अबीरा को भी बुरा लगा। अबीरा की खिलती रंगत के बरक्स उमैमा की रंगत सांवली थी, मगर इसकी झील जैसी आंखों के सामने सब कुछ पसे पर्दा चला जाता था। अम्मा, जाने दें इसे, गर्मी से घबराकर जल्दी लौट आएगी। अबीरा ने इसकी तरफदारी की। ठीक है, जाओ, जल्दी लौट आना। और ये सूरत क्यों उतर गई है? पगली, तुम्हारी भले के लिए कहती हूँ। अम्मा को भी शायद अपने अल्फाज की संगीनी का एहसास हो गया था। उमैमा इजाज़त मिलते ही मसरूर सी बाहर निकल गई और गांव की टेढ़ी मेढ़ी पगडंडियों से होते हुए सुमेरा लोगों के पास जा रुकी। वो लोग पहले तो इसे देखकर हैरान हुए, फिर फातिमा ने इसे गंदम की गड्डियाँ बांधना सिखाईं। थोड़ी देर बाद वो भी इसी मंजर का हिस्सा बन गई। अबीरा चंद दिनों बाद वापस अपने घर चली गई थी, मगर उमैमा का जहन सोने की चूड़ियों में ऐसा अटका कि अभी ने उमैमा का जमाले के घर बार बार चक्कर लगाना नागवार गुजरने लगा। इसका इजहार उन्होंने उमैमा के सामने किया तो हक दक रह गई।
फातिमा और सुमेरा उसके मरहूम चाचे की बेटियां थीं और बेहतरीन सहेलियां भी थीं। उनके बगैर तो इसकी रोटी हजम नहीं होती थी। उमैमा, क्यों ना हम शहर जाकर अबीरा से मिलाएं, अली बहुत याद आ रहा है। उमैमा को हैरत हुई, ये अचानक उनको शहर जाने का ख्याल कैसे आ गया? अभी कुछ दिन पहले ही तो अबीरा लौट कर गई थी। ठीक है अम्मा, जैसे आप कहें। अगली सुबह अम्मा उमैमा और छोटे को साथ लेकर बस में सवार हो गई। मामू इनको देखकर इतने खुश हुए, मामी का रवैया समझ से बालातर था। मुनीब भाई बाजार से केक और चिकन रोल ले आए, जो अबीरा ने चाय के साथ सबको पेश किया। खाओ खाओ, तुम लोगों ने कहाँ देखी होंगी ऐसी चीज़ें। उमैमा का बढ़ता हाथ उधर ही रुक गया। घर आए मेहमानों से कोई ऐसे बात करता है? इसे मामी का अंदाज बुरा लगा। काफ़ी देर बाद जब मामू और मुनीब भाई किसी काम से बाहर निकले तो अबीरा ने मौका मिलते ही इन्हें अपने कमरे में बुलाकर बताया, अम्मा, मामू सिराज के लिए उमैमा का रिश्ता मांगना चाहते हैं, मगर मामी इस बात के सख्त खिलाफ हैं। घर में अजीब तनाव फैला है। हर वक्त आपको इस तरह बिना बताए नहीं आना चाहिए था, कहते इसने नज़रें चुरा ली। अगली सुबह मामू के लाख रोकने के बावजूद अम्मा उनको लेकर वापस लौट आई। करीबी गांव में बैल दौड़ की तकरीब मुनक्किद हुई थी। जमाला पूरे ज़ोर शोर से अपने बैल की सेवा करने में मगन था। अभी भी अपने बैल को नहलाने के बाद तौलिए से साफ कर रहा था कि अपने घर की छत से मंजर देखती उमैमा चिढ़ सी गई। अम्मा की बातों को सोच सोच कर कोड़ रही थी। उनको लगता था कि मामू बहुत जल्द मामी को मनाकर उमामा का रिश्ता लेने आएंगे और सिराज से ब्याह के बाद उमैमा की किस्मत खुल जाएगी। वो ना चाहते भी उनको ना बता पाई कि होश संभालते ही उसके दिल ने सिर्फ जमाले के नाम पर धड़कना सीखा था। उसकी आंखों ने सिर्फ जमाले के ख्वाब देखे थे। वो इन ख्वाबों को कैसे नोच कर फेंक सकती थी? उसकी आंखों में नमी फैलती चली गई। जमाले को अपने बैल के सिवा कुछ और नज़र ही नहीं आता था। वो जिस शख्स के लिए अपनी सारी ज़िंदगी दाव पर लगा सकती थी, वही इसके जज्बात से बेखबर था। वो अपनी ख्यालों में गलतां बेआवाज़ आंसू बहाई जा रही थी जब फातिमा अचानक वहाँ आई और इसके आंसुओं का सबब दरियाफ्त किया। इसने फातिमा को अपना हमराज बना लिया। दिल की बातें दिल में ही दबाई बैठी और भा जमाले को भी नहीं बताया। इजहार मोहब्बत में पहल करने वाली लड़कियां बेहया कहलाती हैं। इधर अम्मा मुझे किसी और से ब्याह देंगी, इधर तुम्हारा भा बैलों की पुश्त पर तौलिए रगड़ता रह जाएगा। इसने जल कर कहा तो फातिमा हंसी। अच्छा, अब नीचे चलो, मैं कुछ करती हूँ। बाबा नूर मोहम्मद आज अपने लाडले पोते का रिश्ता लेकर दीवार के इस पार अपनी पोती के घर गए थे। इधर साथ वाले पिंड में बैल दौड़ शुरू हो रही थी। जमाला अपने बब्बर शेर को लेकर यारों के साथ निकला तो बाबा को जलसा में जल्दी पहुंचने की खास ताकीद करके निकला था। उधर घर में फातिमा और सुमेरा बड़ी सी कढ़ाई में सूजी का हलवा पका रही थी। आज उनके भरा का बैल दौड़ जीत कर आने ही वाला था। इसके सब यारों ने तमाशे से वापसी पर इधर ही रोटी खानी थी। साथ वाले चूल्हे पर बकरे का गोश्त भी पक रहा था। फातिमा को जमाले के फ़ोन का इंतज़ार था ताकि वो बंदों के हिसाब रोटियां भी पका सके। बैल दौड़ और जमाले के नज़रियात से लाख इख्तलाफात के बावजूद दोनों जमाले के लिए दुआ गो थीं। इधर बाबा नूर मोहम्मद ने अपनी नूह के सामने रिश्ता की बात शुरू की तो उनके सस्ते मोबाइल पर बार बार जमाले की कॉल आ रही थी। वही जल्दी पहुंचने की ताकीद। बाबा ने तंग आकर मोबाइल ही ऑफ कर दिया। अपनी वड्डी धी को भी अगर गांव में ब्याहती तो वो इधर मिट्टी के साथ मिट्टी हो रही होती, इसलिए मैंने इसे शहर ब्याहा। अब इधर ऐश कर रही है। कपड़े धोने वाली मशीन, कपड़े सुखाने वाली मशीन, आटा गूंदने वाली मशीन। वो उंगलियों पर गिन कर बता रही थी, ऐसी कौन सी मशीन है जो मेरी बेटी के घर नहीं, बटन दबाते ही सारे काम हो जाते हैं। उमैमा की अम्मा पूरे करफ्फर से बोल रही थी। आवाज़ भी कदरे बुलंद हो गई। फातिमा और सुमेरा घबरा कर दीवार के पास खड़ी होकर देखने लगीं। इस बार भी गांव आई थी तो इसकी कलाइयाँ सोने से सजी हुई थी। मैं तो दूसरी बेटी भी शहरी भी आऊँगी। जमाले के पास इसे देने के लिए क्या है? उमैमा को अम्मा की मादियत परस्ती पे अफसोस हुआ। बाबा नूर मोहम्मद भी दंग रह गए। उनकी ये बहू शुरू से मिजाज की तेज़ थी, इसलिए वो इसके मामलात में दखल देने से गुरेज करते थे, मगर अब मामला उनके पोते पोती की खुशियों का था। वो अपनी नूह को दलाइल से कायल करने की कोशिश करते रहे। नतीजा वही ढाक के 3 पात। जमाले की जमा पूंजी तो बहनों के दाज पर खर्च हो जाएगी, मेरी बेटी के हाथ क्या आएगा? हाँ, अगर जमाला भी मुनीब की तरह सोने की चूड़ियाँ उमैमा को दिलाएगा जैसी अबीरा ने पहनी है तो फिर शायद। बिलाखिर उन्होंने अंदर की बात उगल ही दी थी। जमाले के नंबर पर बाबा नूर मोहम्मद की कॉल आ रही थी। बैल की पुश्त पर हंजाली सेट करते हुए इसने सेल फोन कान से लगाया। स्पीकर पर जमाले का नाम पुकारा जा रहा था, इसके गांव का नाम, सवार का नाम, जो इसका जिगरी यार गुलाब ही था। आवाज़ें, शोर शराबा, सीटियाँ, हाउ हू, दौड़ शुरू हो चुकी थी। इसका बैल बर्क रफ्तारी से दौड़ता, साथ ही बैल को भी अपने साथ तकरीबन घसीटे जा रहा था।
जमाले की समातों ने बाबा नूर मोहम्मद का एक एक लफ्ज़ सुना था, वो जहाँ का तिहाँ रह गया था। ताई हमीदा ने जानबूझकर चूड़ियों की शर्त रखी थी, क्योंकि जमाले की माली हैसियत किसी से ढकी छुपी न थी। घर में मेरी बहनें मेरे लिए दुआ गो होंगी, और साथ वाली छत पर वो शहद रंग आँखें कच्चे रास्ते पर निगाहें जमाए मेरी मुंतज़िर। जमाले की नज़रें बेख्तियार चौधरी मंसूब पर जा ठहरी, जो मुँह मांगी कीमत पर इसका बैल खरीदने को तैयार बैठा था। जमाले को अपने बैल से बहुत मोहब्बत थी, इसके लिए फ़ैसला करना मुश्किल तरीन अमर बन गया। वो झील जैसी शहद रंग आँखें आज लफ्ज़ इंतज़ार की मुकम्मल तफसीर बनी हुई थी। शाम ढली, फिर रात आई, जमाले की कोई ख़बर ना थी। तमाशे पर जाने वाले मगरिब के वक्त लौट आए थे। वो जले पैर की बिल्ली की तरह इधर से उधर टहलती रही। इसकी बेचैनी देखकर अम्मा सोच में पड़ गई। शोर सुनकर वो एकदम चौंकी। जमाले के दोस्त इसके बैल को नथ से पकड़े गेट से अंदर दाखिल हो रहे थे। फूलों के हार, मुबारकबाद, चटाई बिछाकर खाना लगाती फातिमा और सुमेरा। उमैमा भी इस मंजर का हिस्सा बनना चाहती थी, मगर अम्मा के डर से चुपकी बैठी रही। इधर खूब रौनक लगी हुई थी। थोड़ी देर बाद उमैमा भी छत पर चली आई। खुदा जाने आज मेरी ज़िंदगी का क्या फ़ैसला होगा। आलम इस्तग़राक़ में बेवजह टहलती रही, फिर किसी के खनकारने पर हड़बड़ा कर पलटी तो मुझे मुबारकबाद देने नहीं आई। जमाले ने शिकवा किया तो मुबारकबाद वसूल करने खुद ही पहुंच गए। इसने दिल में सोचा, मुबारक हो। जमाले ने जेब से मखमली डिबिया निकाली और अम्मा को सोचने की मोहलत दिए बिना सोने की चूड़ियाँ निकाल कर उसकी कलाई में पहना दी। उमैमा का मुंह खुले का खुला रह गया। ये तुमने कैसे ली? मेरा मतलब है, इतने पैसे कहाँ से आए? बैल जीतने पर इनाम में ट्रैक्टर मिला था, तो इसी इनाम वाले ट्रैक्टर को बेचकर सुनार से चूड़ियाँ ख़रीद लाया हूँ। वो इसके तासुरात से महफूज होने लगा। अब तो ताई हमीदा तुम्हारे मामे के पुत्र को हाँ नहीं करेगी ना? मामे का पुत्र रिश्ता लाया ही कब था? वो मुस्कुरा दी। क्या यानी मैं फजूल में सारा दिन परेशान रहा? इसके सर से कोई बोझ सरक गया था। वो एकदम हल्का फुल्का हो गया। इन दोनों के दरमियान बहुत कम बात होती थी। आज पहली बार दोस्ताना माहौल में बातें करता उमैमा को अच्छा लग रहा था। तो क्या कहा था कि तुम किसी और के संग ब्याह कर चली जाओगी और मैं बैल की पोश्त पे तौलिए रगड़ता ही रह जाऊंगा। खिफ़्फ़त से लाल पड़ गई। फातिमा से इस गद्दारी की तवक्को ना थी। जब कोई जवाब न सूझा तो सर पर दौड़ती सीढ़ियाँ उतर गई। इसके सामने चेहरे की जगमगाहट आज चांद को मात दे रही थी। कहानी नंबर 2, जिसका नाम है दायरे। राइटर अंदलीब ज़हरा। आसमान सियाह था, लेकिन ज़मीन सुनहरी थी, मसनूई रोशनियों और रंगों से मुज़य्यन। सच्ची खुशी के जज्बात से सजी हुई ईद की रौनकें अरूज पर थी। मम्मा एक गोल्डन पाजेब सभी का एक ज्वेलरी शॉप पर खड़ी हो गई। नहीं बेटा, बस बहुत देर हो गई। सारी ख़रीदारी मुकम्मल थी, बजट महदूद था। मम्मा प्लीज़। इसकी आंखों में आंसू आ गए थे। शादी के बाद शौक़ पूरे करना बेसाख्ता उनके मुंह से निकला। फिर उन्हें किसी की बात याद आई। कौन जाने वहाँ मौका मिले न मिले, किसी का लहजा कानों में गूंजा था। अगले पल वो पाजेबें पैक करवा रही थी। उनकी नज़रें सबीका के चेहरे पर थी। खुशी से सुनहरा हो रहा था, और ये खुशी कई रोज़ तक उसका अहाता किए रही। वो मुस्कुराती नज़रों से बेटी को देखती, जो अपने लड़कपन को एंजॉय कर रही थी। बाबुल के आंगन की चिड़ियाँ जिन्हें चहचहाना पसंद है, खुश रंग तितलियाँ जिनके बालों पर यही परवान चढ़ते हैं, मासूम कलियाँ जिन्हें मुस्कुराने की इजाज़त होनी चाहिए। इसके जहन में माजी के दरीचे वाह हो गए थे। मई की गर्म दोपहर थी। अलीना का चेहरा गर्मी और पसीने की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। आज का दिन बहुत मसरूफ़ था। गर्मी, लोड शेडिंग, टेस्ट, वापसी पर वैन ख़राब हो गई थी। आधा रास्ता पैदल चलना पड़ा। खाना खाकर बस अब सोना है। जूते पैरों से उतारते हुए इसने सोचा, पंखे की हवा लोरी का काम दे रही थी। अलीना, खाना खाकर बर्तन धो लेना, शाम को फुप्पो आ रही हैं, खाने की तैयारी में मेरी मदद करो। अम्मी की आवाज़ पर वो कोफ्त का शिकार थी। अम्मी, मैं थक गई हूँ। इसने एहतजाज करना चाहा। सास के सामने यूँ कहोगी? माँ का घर है ना, इसीलिए आराम की सोचती है। वो अम्मी की बात पर हैरान थी, बल्कि अफसरदा भी। सुबह नाश्ते में अम्मी की मदद करती, छुट्टी वाले दिन डस्टिंग करती, रात को बर्तन धोकर किचन समेट कर सोती। वो 8वीं क्लास में थी जब अपनी हम जमात या हम उम्र लड़कियों को देखती। अक्सरियत लाउबाली थी या मनमौजी। मम्मा कहती हैं सारी ज़िंदगी काम करना है, कम अज़ कम पेरेंट्स के घर आराम कर लें। यह समादिया थी, जो 4 बहनों में तीसरे नंबर पर थी। यार, मेरी अम्मी का ख्याल है कि अभी से हांडी चूल्हा करने से चेहरा पक्का और खर्राट हो जाता है। समन ने अलीना को खुले लफ्ज़ों में डराया था। अलीना को काम करने पर एतराज़ ना था। अम्मी का मौक़िफ़ था कि लड़कियों को तरबियत याफ्ता होना चाहिए, फिर ही वो ससुराल में रह सकती हैं। 13 बरस की अलीना से वो 20-22 बरस की लड़की का हौसला मानती।
نانو इनको सख्त गिरी पर टोकती, अरे ससुराल का हवा ना बना। बेशक माँ बाप लड़कियों को कामकाज सिखाएं, लेकिन मैके को इतना सख्त ना बनाएं कि वो इसे कैद खाना समझें और इससे छुटकारे की तदबीरें सोचें। अलीना बड़ी खुश होती कि कोई तो इसका हमनवा है। मीना बाज़ार में सब पुरजोश हो रही थी। समादिया ने लहंगा सिलवाया था। सबका ख्याल था कि वो मोटी है, सो इसे एक बार ज़रूर सोचना चाहिए। मम्मा कहती हैं अपना हर शौक़ पूरा करो, न जाने फिर मौका मिले ना मिले। इसने मोटे कंधे उचका कर कहा और मज़े से चाट खाने लगी। सब ने एक मज़ाहिया नज़र इस पर डाली, लेकिन वो बेनियाज। सबरीना ने ब्लैक टाइट्स के साथ फ़्राक सिलवाया था। इसका घराना सख्त मिजाज था, लेकिन उसने ज़िद की थी। मम्मा ने कहा कि एक बार पहनकर शौक़ पूरा कर लो। इसने फ़खरिया बताया था। सब अपनी तैयारियां डिस्कस कर रही थी जब सना ने अलीना से इसकी तैयारी के मुतालिक पूछा। वो गड़बड़ा गई। क्या कहती भला? चंद रोज़ पहले वो अम्मी के साथ मार्केट तक गई। कितनी बार खुस्सों की दुकान के सामने कदम रुके, निगाहें ज्वेलरी देखकर खीरा हो गईं। अम्मी ने बेनियाजी से कहा शादी के बाद शौक़ पूरा करना। दिल महसूस कर रह गई। नानों को इल्म हुआ तो बेनुकत सुनाई। अम्मी ने साफ कह दिया, माँ हूँ ना, जानती हूँ तरबियत कैसे करनी है। सो वो सबके दरमियान उदास बैठी थी। बाजार में रिवायती रंग थे, सब तैयार थीं, मेकअप थोपे, ज्वेलरी पहने, खुद पर नाजा। अब अलीना 10वीं जमात में थी। अम्मी रियायत ना देती हैं। उसकी क्लास फेलोज़ का कहना था कि उनकी माई ने बादाम दूध देती हैं, सिर्फ पढ़ाई पर जोर था। अलीना इन बातों का मवाजना खुद से करती। इसे एहसास होता कि अम्मी की सोच बहुत अजीब है कि ससुराल में क्या करेगी, वहाँ भी काम होगा, सो पहले माँ को आराम पहुँचाएं। उनका घराना ज़्यादा बड़ा ना था, वो बड़ी थी और 2 छोटे भाई। इसे अपने घर वालों से मोहब्बत थी, उनका ख्याल रखना, परवाह करना, लेकिन अब सब कुछ बोझ बनता जा रहा था। वो चाहती थी अम्मी और वो सहेलियों की तरह रहें। बहुत सी बातें वो अपनी अम्मी से शेयर करना चाहती थी। अम्मी और इसमें बहुत फासले थे। हर वक्त सिखाने के चक्कर में रहती, ससुराल के ड्रावे देती। असल ससुराल तो आप हैं, वो कोफ्त से सोचती। इसे कश्मकश में पेपर्स की तारीख आ गई। जहनी दबाव था, यह वाकई कौन जहन थी, बुरी तरह नाकाम थी। नानो जहन साफ स्लेट है, कुछ याद नहीं रहता। वो सो सो करती नाक के साथ नानो के गले लगकर रोती रही। आखिर अब्बू ने फैसला किया कि वो नानो के घर रहकर पेपर्स देगी। तनाव भरे माहौल से निकली तो जहन आज़ाद हो गया और पुरसकून भी। इधर नानो और मामू रहते थे, जिनकी अभी शादी नहीं हुई थी। वो पढ़ती। नानो बूढ़े हाथों से पराठे दूध पत्ती बनाती, मामू समोसे लाते, पढ़ाते। गर्जे के जहनी आसूदगी ने सबक याद करने में मदद दी। मामू के मशवरों से पर्चे अच्छे हो गए। जब रिज़ल्ट आया तो दिल सरशार था। सब ने तहाइफ दिए, अम्मी ने भी सूट लेकर दिया। वो दिन इसके लिए यादगार था। वक्त अपनी मखसूस रफ्तार से गुजर रहा था। इसके वही मामूलात थे। वो नानों के करीब थी। तेरी माँ ने ससुराल में बहुत सख्तियाँ सही हैं, इसलिए इसे तेरी फ़िक्र थी, नानो इसे बताती। बीए के बाद अम्मी को ब्याह की फ़िक्र हुई। चट मंगनी, पट ब्याह। आम लड़कियों के बरक्स वो पुरसकून थी, जैसे घुटन से निजात मिली हो। अम्मी की नसीहतें बुरी न लगती थीं। निकाह रुखसती के मौका पर वो ना रोई। शायद जज्बाती ताल्लुक़ इंसान को आंसू बहाने पर मजबूर कर देते हैं। अम्मी अलबत्ता इसे गले लगाकर बहुत रोईं। कितना आराम दिया था अलीना ने इन्हें। उन्होंने आंखें टिश्यू से साफ़ की। ससुराल नई दुनिया थी। इसकी तालीम और तरबियत, हुनर, मिजाज का इम्तहान, अम्मी के पढ़ाए गए असबाक का प्रैक्टिकल। वो ख़ुद को इसका हिस्सा बनाने लगी। इसकी खुशकिस्मती थी कि ससुराल भयानक ना था, जैसे अम्मी ड्रावे देती। शायद ये रवैये या आदत होती हैं जो कोई भी माहौल बनाते हैं या रिश्ते मजबूत करते हैं। इसके सास ससुर बेटियों को प्यार करने के कायल थे। ये मेहमान होती हैं, इन्हें तालीम और तरबियत दो, हुनर से मुज़य्यन करो और अच्छे नसीब की दुआ दिया करो। जब उसकी बेटी सबीका पैदा हुई तो सास ने पोती की पेशानी पर बोसा दिया। आने वाले वक्त से क्यों डराएं इन्हें? इनके दिल में खौफ वहम के बीज क्यों बोएं भला? उन्होंने अलीना को मुखातिब किया। ये हमारे आंगन के फूल हैं, इन्हें खिलने दो। सितारे हैं, चमकने दो। ये अपनी मोहब्बत और ख़िदमत का अजर नहीं मांगती, बस अच्छे नसीब की दुआ। ससुर ने आंखें साफ़ की। वो देखती थी कि सज्जाद बेटी को बेटों पर तरजीह देते। उस दिन इसे बेटी का मफहूम समझ में आ गया था और सभी का सचमुच इसकी आँख का तारा बन गई थी। मम्मा, मैं नेल पॉलिश लगानी चाहती हूँ। ईद पर नन्हे नन्हे हाथ सामने लाकर रख देती। इसकी छोटी छोटी ख्वाहिशात थी। गुड़िया घर, पिकनिक, पार्टी। वो बेटी की हर सरगर्मी में शामिल होती, क्योंकि इसे माँ बनना था, अपनी बेटी की माँ। फासले बढ़ाने नहीं थे। वो इसे घरदारी सिखा रही थी, लेकिन प्यार से, सहूलत के साथ। आज खाना हम पकाएंगे, 12 साला सबीका ने ऐलान किया था, और ख़ुद ही खाएंगे। दोनों भाइयों ने मजाक उड़ाया। हरगिज़ नहीं, अपनी बेटी के साथ। कुकिंग मैं खुद करूँगा। सज्जाद ने टीवी रिमोट करीब ही साइड पर रखा।
سبیکا نے فروٹ کسٹرڈ بنایا تھا، سب نے شاباش دی۔ سبیکا اپنی کامیابی پر خوش تھی۔ الینا کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ ماں باپ کے گھر میں کتنے انمول لمحے ہوتے ہیں جنہیں خوف، اندیشوں، ابہام کی گٹھری میں باندھ کر ہم ان کی چمک ماند کر دیتے ہیں۔ بابل کی دہلیز تو ہر بیٹی نے چھوڑنی ہوتی ہے، پھر انہیں خوش رنگ خواب کیوں نہ تھمائے جائیں، بابل کی دہلیز پر ہنسنے مسکرانے کا موقع کیوں نہ دیا جائے۔ کہانی نمبر 3، جس کا نام ہے دل ایک پیار کی بستی، رائٹر کانتا رابعہ۔ منور سلطانہ کو جب اللہ نے ساس کے رتبے پر فائز کیا تو پوری آب و تاب کے ساتھ گج وج کے ساس بنی۔ روز اول سے نئی نویلی بہو کے خوب کسبل نکالے، وہ جو آج کی نوجوان نسل کی طرح دن چڑھے تک سونے اور رات بھر جاگنے کی عادی تھی، اس بیچاری کو صبح سویر اٹھنے کا حکم جاری کر دیا۔ اسے جن سبزیوں سے کوفت ہوتی تھی وہی بار بار پکائی جاتی۔ سسر بیچارے چیختے کہ کیا ماجرا ہے کہ جن سبزیوں کی سال میں ایک تو مرتبہ بھی باری نہیں آتی تھی، اب وہ ہفتہ میں 4 مرتبہ بننے لگی ہیں۔ شادی سے پہلے ان کی بہو صباحت نے ساس کو بتایا تھا کہ اسے کانچ کی چوڑیاں بہت پسند ہیں، بس شادی کے بعد دنیا جہان کے زیورات اس کو خریدنے پہننے کی اجازت تھی سوائے کانچ کی چوڑیوں کے۔ بقول ان کے بہت چھن چھن کرتی ہیں تو سب کا دھیان اس میں لگ جاتا ہے۔ پھر دلیل بھی وہی بوت دی، اللہ معاف کرے سونے ہیرے جواہرات بیچنے والے اپنی بہو کو کانچ کی چوڑیاں پہنائیں گے تو لوگ کیا کیا باتیں نہیں کریں گے۔ نہ بی بی، کانچ کی چوڑیاں پہننے کے شوق تو بس کنوار پنے میں ہی اچھے لگتے ہیں۔ منور سلطانہ ساس بنی تو ساس بننے کے تقاضے بھی پورے کرتی رہیں۔ جہاں وہ جانا چاہتی اسے منع کیا جاتا، جہاں جانا نہیں چاہتی تھی وہاں زبردستی بھیجا جاتا۔ آہستہ آہستہ منور سلطانہ کا بہو کے لیے شوق کم ہوتا گیا۔ کھانے پکانے، اوڑھنے پہننے، آنے جانے کی پابندیاں قدرے نرم پڑیں۔ تب تک صباحت کا جی بیزار ہو چکا تھا، اب اسے ساس کیا ہر سسرالی رشتے سے بیزاری اور کوفت محسوس ہوتی۔ وقت نے ساس کے کسبل نکالے، چارپائی کی ہو کر رہ گئیں۔ عمر تو اتنی نہیں تھی، شوگر، بلڈ پریشر، ان سے شروع ہونے والی بیماریوں نے ان کے دل میں موت کی تمنا پیدا کر دی۔ کبھی انجائنا کا اٹیک، کبھی بواسیر جیسے موذی امراض گن گن کر ان کی زیادتیوں کا بدلہ لے رہے تھے۔ اب گھر اور گھرداری سمیت ہر چیز پر بہو صباحت کا کنٹرول تھا۔ ساس کونے میں پڑی بیکار چیز تھی، جسمانی امراض درجنوں کے حساب سے لاحق ہو چکے تھے، مگر عقل سلامت تھی اور زبان بھی 100% سلامت، اور عقل نامراد بار بار انہیں ان کا دور حکومت یاد دلاتی۔ وہ ٹھنڈی آہیں بھرتی، روتی، سسکیاں بھرتی، لیکن ان سب کے باوجود شاندار ماضی ہی ان کا روگ بن گیا۔ وہ اسے یاد کر کر کے روتی۔ کہاں وہ بہو کے نوالے گنا کرتی تھیں، مکافات عمل کا دور تھا، اب ان کے نوالے گنے جاتے تھے۔ بہو کو تو یہ غیبی مدد حاصل تھی کہ وہ میاں سے پسند کی چیزیں منگوا لیا کرتی تھی، یا میاں از خود ہی آتے ہوئے اس کی پسندیدہ اشیاء لے کر آتا، اور ادھر اس کی سگی اولاد ان کا بیٹا ان کے نوالے گنتا۔ کبھی میٹھا توست، خوبانی، آم یا سویٹ ڈش کے نام پر گھر میں کوئی چیز بنتی تو وہ ترسی نظروں سے دیکھا کرتی، تو ان کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر اکلوتا بیٹا رومی انہیں کڑے تیور سے دیکھتا اور زور سے ہنکارا بھرتا، امی خدا کا خوف کریں، شوگر ہے آپ کو، ان میٹھی چیزوں کی طرف دیکھے بھی مت، ٹانگ پاؤں کٹوانے کا ارادہ ہے کیا؟ اور ماضی کی قاہرہ جابرہ ساس خون کے گھونٹ بھر کر رہ جاتی، دل ہی دل میں سے تانے دیتی، نہ میں نے بیٹا جنا تھا کہ پیٹ سے پتھر پیدا کیا تھا۔ چپاتی صرف وہ ایک ہی لے سکتی تھی، بقول ان کی بیٹی کے اتنی شوگر تو میٹھے میں بھی نہیں ہوتی جتنی چاولوں اور چپاتیوں میں۔ بیٹی ڈرتی تھی اماں نے زیادہ چپاتی چاول کھا لیے تو کہیں اماں کو سنبھالنے کی ذمہ داری اسی کے سر پر نہ پڑ جائے۔ ماضی میں اماں نے دبنگ ساس بن کر صباحت پر ظلم کے پہاڑ توڑے تھے، تو نند بن کر جاذبہ نے کون سا کم کیا تھا؟ اور بیٹے کو تو یہ ڈر ہی جان لینے کو کافی تھا، خدا نہ خواستہ شوگر زیادہ ہونے کی صورت میں ماں کو اسپتال منتقل کرنے کے وہاں کے میڈیکل پیرا میڈیکل سٹاف کی خوش آمدید کرنے میں مٹھی بھر بھر خون پسینے کی کمائی کیسے ان خون چوسنے والوں کی جیبوں میں ٹھونس دے۔ صبح کے وقت اماں کو چائے رس کا ناشتہ دیا جاتا، دوپہر میں چپاتی گھر کے بنائے گئے سالن ترکاری یا بھاجی کے ساتھ، بعد میں پھل کے نام پر گرمیوں میں جامن اور سردیوں میں آڑو ہی بچتے تھے جو شوگر کے لیے نقصان دہ نہیں تھے۔ رات کے کھانے میں پھر وہی روٹی سالن بھاجی ترکاری۔ گھر والے جی بھر کے کھانے پینے میں عیاشی کرتے، فوڈ پینڈا کی خدمات حاصل کرتے، سارے مہینے میں کھانا مینیو کے حساب سے بنتا۔ مہینے میں 2 مرتبہ پکوڑوں والی کڑھی اماں کے حصے میں بغیر پکوڑوں کی نری کڑھی ہی آتی۔ بیسن کے پکوڑے یہ کہہ کر روک لیے جاتے کہ یورک ایسڈ میں چنے کی دال اور اس سے متعلقہ تمام اشیاء منع ہیں، اور اس کے علاوہ جس تیل میں یہ پکوڑے تلے جاتے ہیں وہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے زہر ہے۔
महीने में 2 मरतबा कोफ्ते बनते, बीफ भी। वो भी दिल के मरीज़ों के लिए मना था कि कोफ्ते बनते ही बीफ या चिकन के थे। चिकन और वो भी ब्रायलर, अल्लाह माफ़ करे, इसका खाना ऐसा है जैसे कागज़ रबड़ या शॉपर चबाना। बाहर इस मनहूस बेस्वादे ब्रायलर चिकन पर जितना मर्ज़ी मिर्च मसाला छिड़क लो, अंदर से फीका ही रहता है। अब ऐसी दोगली डिश का खाना कोई ऐसा ज़रूरी भी नहीं, इसलिए कढ़ी तो बग़ैर भल्ले के पकौड़ों की मिलती। कोफ्तों के सालन में से बस 2 चम्मच शोरबा मिलता। मछली गर्म तासीर रखती है, अंडे तो ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को ख्वाब में भी देखना मना है। ले दे के दाल भात रह जाती जो इन्हें बग़ैर एतराज़ के मिल जाती। माजी की तनतनाती मुनव्वर सुल्ताना अब मुजस्मा बेबसी बनी एक रोटी मिलने पर भी समझौता कर चुकी थी। लेकिन मसला तब ख़राब होता था जब वो एक चपाती खाने बैठती तो 4-5 साला पोता खेलते हुए पास आ जाता। दादो मैं भी खाऊंगा। और दादो का एक लुकमा तोड़ कर देते हुए हाथ से पहले दिल कांपने लग जाता। हाय, एक लुकमा निकल गया तो बाकी क्या रह जाएगी? गंजी नहाएगी क्या और निचोड़ेगी क्या? पहले ही चपाती इतनी छोटी हल्की होती थी कि एक चपाती से बमुश्किल 3-4 छोटे छोटे लुकमे बनते। अब इनमें से भी एक निकाल दो तो उनकी आंखें नमकीन पानी से भर जाती। हाय भूख, वो भी बुढ़ापे की, कितनी जालिम चीज़ है। कभी कोई मेहमान आया हुआ होता या कोई तकरीब होती तो बहाने से इन्हें थोड़ी सी मिकदार ज़्यादा मिल जाती, चपाती भी 2 दी जाती। लेकिन सबाहत सब मेहमानों के सामने ये कहना ना भूलती, दिल तो चाहता है इन्हें सब कुछ खाने को दूं, लेकिन क्या करूं, जो बंदा 24 के 24 घंटे बिस्तर से लगा रहे, इसे तो 2 लुक़मे भी हज़म करना मुश्किल ही होता है। लम्हे भर के लिए उनका हाथ रुकता, इज़्ज़त नफ्स नाम की चीज़ पर ज़र्ब सी महसूस होती। फिर वो बेनियाजी दिखाते हुए दोबारा खाने में जुट जाती। मुबादा खाने की प्लेट उनके सामने से उठा ही ना ली जाए। जो जो ज़िंदगी के दिन कम होते जा रहे थे, भूख रोज़ बरोज़ बढ़ती ही जा रही थी। अब तो दिल चाहता कि कोई पत्थर लकड़ भी खाने को दे तो वो इसे भी चबा डाले, लेकिन किस्मत में वही इकलौती चपाती, और चपाती में शरीक छोटा पोता, जिसे एक लुकमा देना हीरे जवाहरात देने से ज़्यादा मुश्किल था। सबाहत खुली आंखों से सब कुछ देखती थी, पर घुन्नी मीसनी मजाले जो कभी बेटे को मना करे। मुनव्वर सुल्ताना कई मरतबा बच्चे को पुचकारती कि अपनी मामा से लो या आपी से मांगो, मगर इस ढीठ हड्डी को भी दादी की सूखी चपाती, नान और जूस से ज़्यादा अजीज़ थी। ना वो पोते को रोक सकी, ना पोता रुकने में आया। वो 3 हिस्से खाती तो 1 हिस्सा पोते का। पोता भी माँ की तरह महा चालाक था। दादी की रोटी में ऐसे बंटवारा करवाता जैसे ज़मीन जायदाद, और अपने मन और सलवा में से मजाल है दादी को कतरा भी दिया हो। ठंडी आह भर कर रह जाती। ऐसी सर्दियों के बल्कि धुंध के दिन थे। सबाहत की अम्मी रात में सोते हुए हीटर बंद करना भूल गई। बिस्तर की चादर ने आग पकड़ी और पलक झपकते में इसकी अम्मी के लटकते दुपट्टे को खा गई। आँख खोली तो मौत सर पर मंडला रही थी। उन्होंने चीख चीख कर दूसरे कमरे में सोए हुए बेटे बहू को जगाया। अल्लाह ने जानी नुकसान से बचा लिया, मगर सर के बाल जल गए। टांगों पर आग ऐसे भड़की कि खाल जल गई। सबाहत को पता चला तो चलने फिरने दौड़ने भागने वाली माँ बिस्तर से वैसी ही लगी हुई थी जैसे सास। 3 दिन सबाहत माँ के पास रही। इसकी माँ, प्यारी माँ, सख्त तकलीफ़ में थी। बार बार अद्वियात दी जाती। सर्दी में उनकी टांग और सर मालिज ने नंगी रखने की तलकीन की थी। सबाहत जी जान से माँ की खिदमत कर रही थी, लेकिन उसकी भाभी इसकी तवक्को से ज़्यादा अपनी सास का ख्याल रख रही थी। कभी इन्हें दूध गर्म करके देती, कभी उबला हुआ अंडा, कभी नरम ग़िज़ा देती, कभी गाजर का जूस, और हर मर्तबा ताज़ा सालन, ताज़ा चपाती, ताज़ा दलिया। भाभी आप सुबह वाला दलिया दे दें, कौन सा सर्दी में ख़राब हो जाता है, इसने हैरत से कहा। मैं इन्हें जब भी खाने की कोई चीज़ बनाकर देती हूँ सबाहत, तो यही सोचती हूँ मेरी माँ की अंधेर कोठरी को अल्लाह सुब्हानो तआला इस अमल के सदके नूर से भर दे, उनकी अगली सारी मंजिलें आसान करे। अगर वो इस हाल में होती तो मैं इनके लिए क्या कुछ ना करती। अब ये भी तो मेरी माँ ही है ना। भाभी ने मीठी नर्म सी मुस्कुराहट से इसे देखा और बोली। भाभी की आवाज़ भर्राई हुई थी और सबाहत की अकल पर पड़े नफ़रत और तासुब के पत्थर धड़ाधड़ गिरते सारी धड़ाम से नीचे गिरने लगे। जिसके बाद शादी से पहली वाली नर्म दिल मोहब्बतों से गुंधी सबाहत नमूदार हो चुकी थी। इसने उठकर भाभी के माथे पर बोसा दिया और फिर फौरी 2 नफल अदा किए, और अपनी माँ की आसानी की नीयत से सास की दिलजोई का पक्का अज़्म किया। इनसे करीब होने का, दिल जीतने का सौदा तो वाकई नफ़ा का था। अगर इसके सिले में इसकी माँ के लिए आसानी हो जाए, शफा मिल जाए, तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। कहानी नंबर 4, जिसका नाम है लव स्टोरी। राइटर आसिया रईस ख़ान। हमारे अंदर नई ख्वाहिशों के अंगड़ाइयाँ लेने का कोई सीज़न है, न मौका।
یہ کبھی بھی کہیں بھی وقوع پذیر ہو جاتی ہیں، جیسے ابھی ابھی ایک نئی نکور خواہش نے اس قاتلانہ انداز میں انگڑائی لی ہے کہ کوئی حضرت شاعر دیکھ لیں تو ایک عدد دیوان تو قلم بند کر ہی ڈالیں۔ ہوا یوں کہ کزن بھائی کی شادی کے موقع پر سارا خاندان جمع تھا اور سامعین کی خاصی تعداد دیکھ کر بڑی باجی جلے دل کے پھپولے پھوڑ رہی تھی۔ ہم بڑے انہماک سے باجی کو زبانی پوری دیانتداری دل جمی سے بیان ہو رہا ساس نامہ سن رہے تھے۔ حرف بحرف حاضرین ناظرین سامعین کے ذہین بصارت سماعت کے سپرد کرتی جا رہی تھی۔ یہ وہی باجی ہیں جو شادی سے پہلے سابقہ منگیتر حالیہ شوہر سے اپنا محبت نامہ بیان کرتے نہ تھکتی تھی، بلکہ سننے والوں کو تھکا دیتی تھی، مگر اب ان کی باتوں میں محبت کا عطا پتہ تھا نہ اس بندہ خاص کا ذکر۔ تڑا تڑ جملے اور جلے بھنے الفاظ ایک ہی ہستی کی شان میں تھے۔ بقول باجی، ان جیسی معصوم دوشیزاؤں کو فریب دینے کی خاطر دنیا نے جسے سسرال کا نام دے رکھا ہے، وہ دراصل قید بامشقت بھگتانے والی جیل ہے، اور ایک جابر صیاد کو لوگ ازراہ تفنن ساس کہنے لگے ہیں۔ سو اب شادی سے پہلے والی داستان اور گل و گلزار کی جگہ داستان آہوزار تھی۔ بس یہی وہ پل تھا جب ایک خواہش نے انگڑائی لی کہ ہمارے حصے میں باجی جیسا شادی سے پہلے والا محبت نامہ ہو نہ ہو، لیکن شادی کے بعد کا ساس نامہ قطعی نہیں ہونا چاہیے۔ باجی کے بیانات کی روشنی میں ہم اس نتیجہ پر پہنچے تھے کہ اگلے گھر راج کرنے، یعنی واقعتاً تخت پر بیٹھ کر آرام دہ زندگی گزارنے کے لیے پیا من بھانے سے زیادہ ضروری ہے ساس من بھانا، یعنی اس کی ماں کی سلطنت میں رانی ان کے دل کو جیتے بنا نہیں جا سکتا ہے۔ بس یہی وہ لمحہ جمال و کمال تھا جب ہم نے طے کیا ہماری لو سٹوری ہو نہ ہو مدر ان لا سٹوری ضرور ہونی چاہیے۔ ہماری خوش دامن ہم سے اس قدر راضی اور خوش ہوں کہ تخت پر بٹھا کے رکھیں، ہمیں ہل کر پانی تک نہ پینے دیں، ہمارے لیے خادمائیں نہ صحیح خادمہ کا انتظام تو کر ہی دیں، وغیرہ وغیرہ۔ اس وغیرہ وغیرہ کی طویل فہرست کا تصور اس قدر سہانا تھا کہ اس خیال کے آتے ہی ہم نے مستقبل کی مشقتوں سے بچنے کے لیے فی الوقت مشقت کے لیے کمر کس لی۔ چونکہ شادی کا گھر تھا تو ہماری خواہش کے لیے موضوع مناسب ہدف کافی تعداد میں موجود تھے، لیکن ہماری نگاہیں ایک مغموم شکل سے معصوم اور مزاج سے ذرا مغموم سے نظر آنے والی خاتون کی تلاش میں تھیں۔ مغموم اس لیے کہ ہمیں غم دور کر کے انہیں رام کرنے کا طریقہ آسان لگ رہا تھا۔ اب آپ سے کیا چھپانا، اس سے پہلے ہم نے خاندان بھر کے لائق فائق قابل بیاہ عمر کو پہنچ چکے نوجوانوں کی ان کی امیوں سمیت ایک مینٹل لسٹ مرتب کر رکھی تھی۔ مشکل یہ تھی کہ فلمیں، ناول، ڈرامے، گانے کوئی گائیڈ نہیں کرتا کہ کسی خاتون کو دیکھ کر سسرالانہ جذبات پھڑک اور مچل جائیں تو اس خاتون پر ڈورے کیسے ڈالے جائیں۔ اب بھی دانشوروں کے لیے کتنا کام ہے اس دنیا میں۔ کچھ سوچ بچار اور رد و قط کے بعد جلدی ہمیں مطلوبہ خصوصیات والی آنٹی مل گئیں۔ یہ خالہ جان کی نند اور ان کی بڑی پکی سہیلی تھی۔ ان کے متعلق مشہور تھا کہ اتنے نرم دل ہیں گویا سینے میں دل کی جگہ روئی رکھ دی گئی ہو، اور ان کی معقولیت کے لیے اکلوتا سپوت کافی تھا۔ سن رکھا تھا کہ مغمون ہونے کی وجہ بیٹی نہ ہونا ہے، جس کی انہیں بڑی حسرت و آہوزار تھی۔ ہمیں اس کمی پر کمینی سی خوشی ہو رہی تھی کہ ہم بیٹی بن کر ان کا یہ غم دور کر دیں گے۔ ہم چشم تصور میں انہیں پروانہ اور خود کو شمع کیے ان کے ارد گرد منڈلاتے رہے۔ اس مہم کا درجہ اول تھا ان کی نگاہ خاص، یعنی فیوچر شوہر والی نظر کا ہم پر پڑنا، اور انہیں ہم میں اپنی بہو نظر آنا۔ اس کے لیے ایک طرف کھڑے ہو کر ان کی نگاہیں خود پر پڑنے کا انتظار کرنے کے بجائے لازم تھا کہ ہم خود ان کے دائرۂ نگاہ میں قدم رنجہ فرماتے، اور شادیوں والے گھر میں اس کا آسان طریقہ چائے تھا۔ چائے بنائی تو نصیباً بوا نے تھی، لیکن اس دور میں بنا کام کیے اس کا کریڈٹ لینے کا ہنر آرٹ آف لیونگ کا حصہ ہے، جس میں ہم کسی قدر مشتاق تھے۔ ٹرے لیے نظر جھکائے ہم سب سے پہلے ان کے پاس پہنچے اور کپ اٹھا کر انہیں پیش کیا۔ آنٹی، آپ کی چائے۔ بیٹا میں، جی ہم جانتے ہیں، آپ کے لیے الگ سے بنائیے بنا چینی کے۔ ہم نے مسکراہٹ کو عاجزانہ، شریفانہ، معصومانہ رکھنے کی پوری کوشش کی تھی۔ جیتی رہو، انہوں نے خوش دلی سے کہتے ہوئے کپ تھام لیا، اور ہم پہلی کامیابی پر جوش کو سنبھالتے آگے بڑھ کر دوسروں کو کپ تھمانے لگے، جن میں ہماری اصلیت سے واقف حاضرین کی نگاہوں کی حیرت، بے یقینی، تمسخر، معنی خیزی کو ہم نے ایسے نظر انداز کیا جیسے تازہ خون کی تاک میں بھن بھنا رہا مچھر اسے بھگانے کے لیے فضا میں لہرا رہا آپ کا ہاتھ نظر انداز کرتا ہے اور آپ کا خون چوس کر ہی دفع ہوتا ہے۔ اس پہلے مرحلے کے بعد اب ہم ہمہ وقت سست خرامی سے قدم اٹھاتے، اس سے بھی آہستگی سے گفتگو فرماتے
ہر بات کے بیچ سر جھکاتے، سر اٹھاتے تو 10-20 سیکنڈ کے حساب سے پل کے جھپکاتے، نیچرل لک کے لیے ڈھیر سارا میک اپ خرچ کرتے، بالوں سے زیادہ تعداد میں پنوں کے استعمال سے، بڑا سادہ سا دوپٹہ سر پر جماتے، مشرقی حسن اور لکھنوی تہذیب کی زندہ مثال بنے، بزرگوں کی محفل میں گھسے رہتے، اس احتیاط کے ساتھ متوقع ساسوں ماں کے ریڈار سے باہر نہ ہوں۔ ہمیں اس صوفیانہ حال میں جو انہیں سوکیانہ لگ رہا تھا دیکھ کر ہماری جنریشن کو ہمارے خلل دماغ سے لے کر خلل معدہ میں مبتلا ہونے تک کے ساتھ شکوک گھیرے تھے، لیکن ہمیں پرواہ نہ تھی۔ ہمارے ہدف کو شبہ نہ ہو کہ وہ ہمارے نشانے پر ہیں، اس لیے ضروری تھا کہ ہم دیگر خواتین اور بزرگان کو بھی پروٹوکول دیتے۔ ساری ہوشیاری یہی تھی کہ ان کے گرد جال بنتے ہوئے انہیں احساس نہ ہونے دیا جائے کہ دانہ چگتے چگتے چڑیا پھنس گئی ہے۔ جلدی ہمیں اندازہ ہوا کہ چائے کے نازک کندھے متاثر کرنے کا سارا بار نہیں اٹھا سکتے، ہمیں انہیں مرغوب کرنے کے نت نئے حربے ڈھونڈنے پڑے۔ اس کوشش میں ایک دن ان کے دائرۂ توجہ میں بیٹھ کر شوبی کے دوپٹے پر لیس ٹانکی۔ جب شوبی نے وہ دوپٹہ دیکھا تو اسی کا پھندا بنا کر ہمیں پھانسی دینے پر مصر ہو گئی۔ ایک دن اینا باجی سے ان کا سال بھر کا بیٹا ان کی گود سے لے لیا کہ ہم اسے سلا دیتے ہیں۔ یقین کریں جب متوقع ساسو ماں سامنے سے اٹھ کر گئیں تو اس بچے کو واپس ماں کی گود میں پھینکتے ہوئے ہم نے طے کیا کہ بچے پیدا ہی نہیں کریں گے بلکہ ریڈی میڈ 5-6 سال کے کہیں سے لے لیں گے۔ کبھی ان کے متورم پیروں پر ٹکور کے لیے نمک والا نیم گرم پانی ان تک پہنچایا، کبھی انہیں کمرے سے دوسرے کمرے میں ہاتھ تھام کر لے گئے، تو کبھی اسی طرح اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر کا سفر طے کروایا۔ بارات اور ولیمے میں بھی ہم ان کا اور دیگر ساس کیٹیگری والی خواتین کا سایہ بنے رہے تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ کبھی سہارا دے کر کار سے اتارا، کبھی کھانے کی میز پر ان کے لیے ویٹر بنے، کبھی بھیڑ سے بچا کر ان تک ڈائٹ کوک پہنچایا، تو کبھی ان کا دوپٹہ سیٹ کر دیا، کبھی آنٹی کی لپسٹک کو ٹچ دے دیا، تو کبھی ان کی ڈریسنگ کی تعریف میں کلابے ملا دیے۔ جب وہ ہر بار بڑے مشفق تبسم کے ساتھ ہمارا شکریہ ادا کرتی اور دعائیں دیتی تو ہمارا دل جھوم جھوم اٹھتا۔ ہمیں ایک موہوم سی امید تھی کہ شادی کے بعد گھر کی راہ لینے سے پہلے وہ ہمیں بلیغ نصیح خفیف سا اشارہ ضرور کریں گی، مگر ایسا ہو نہ سکا، یا ہم اب بھی اس قدر معصوم تھے کہ سمجھ نہ سکے۔ اور اس متوقع اشارے کے بعد ہماری وہ گھنٹوں آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر مناسب مقدار میں حیرت اور حیا کی آمیزش والا رد عمل دینے کی ریہرسل بیکار ہی گئی۔ شادی کے اختتام پر مستقبل میں کام سے بچنے کی سعی میں اتنے کام کر لیے تھے کہ لگا اب کچھ مہینے بستر پر ہی گزار دیں۔ چونکہ مہمان جا چکے تھے سو ہماری ہڈ حرامی بھی لوٹ آئی تھی۔ گھر والے جو ہماری حرکتیں دیکھ کر تشویش میں مبتلا ہو گئے تھے، ہمیں پلنگ توڑتا دیکھ کر سکون کا سانس بھرا اور اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے۔ ہمیں ایک بہترین پریزنٹیشن کے بعد اب نتیجے کا انتظار تھا۔ اچھے نتیجے کی امید میں اول وقت میں نمازیں ہونے لگی تھیں اور دعاؤں کا وقفہ طویل ہو گیا۔ نماز سے زیادہ وقت دعا میں لگنے پر گھر والوں کو ایک بار پھر خدشات گھیرتے، اس سے پہلے اچھی خبر آ گئی۔ اس دن ہم خوب ہل ہل کر دعا کر رہے تھے، یا اللہ اتنا کام کر لیا ہے پچھلے دنوں میں کہ اب عمر بھر کے کاموں سے نجات دے، مشقت کا سایہ نہ پڑے ہم پر، ہماری ریاستوں کا پھل ہمیں نندوں جٹھانیوں سے پاک سسرال کی صورت عطا کر، ان پیاری سی آنٹی کے بیٹے کا رشتہ بھیج دے۔ وہ رکا تامیز التجائیں تھی کہ دعائیں شرف قبولیت پا کر لوٹ آئیں۔ ابھی مسلح لپیٹا بھی نہیں تھا، جو ہم ویسے بھی اگلی نماز کے لیے بچھا ہی چھوڑ دیتے ہیں کہ بھابھی نے اس آنٹی کے برخوردار کے رشتے کی خبر سنائی۔ ہم وہیں سجدے میں گر پڑے، بھابھی سمجھی ہم شرما گئے۔ اس خبر کے سنتے ہی سارے خاندان نے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں۔ جنہیں اڑتی چڑیا کے پر گننے کا دعویٰ تھا، ان کی اپنی نظر میں ہی دعوے کی صداقت مشکوک ہو گئی تھی، اور ہم پہلی بار جتنے منہ اتنی باتیں انجوائے کر رہے تھے۔ ایک دو کزن تھیں ہماری جنہوں نے اس رشتے کے تار شادی کے دوران ہماری پھلتیوں سے جوڑ لیے تھے، اور ان کے درست اندازوں کو ہم نے پچھتاوے کیا ہوت والی نظر سے دیکھتے ہی اتنا درے خو اتنا نہ جانا۔ اللہ اللہ کر کے شادی ہوئی اور ہم سسرال پدھارے۔ ہم امید کر رہے تھے حجلہ عروسی میں بھی شاید ساسو ماں پہلے آ کر ہماری بلائیں لیں گی، مگر خیر ان کے سپوت کو دیکھ کر ہمیں مایوسی نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے کھنکار کا گلا صاف کیا اور ہمارا گھونگھٹ الٹے بنا ہی کہنا شروع کر دیا، سعدی کی شادی میں آپ کو مما کی اتنی خدمت کرتے دیکھ کر میں بہت متاثر ہوا تھا، ورنہ آج کل کی لڑکیاں کہاں بزرگوں کو اتنی اہمیت دیتی ہیں۔ ہائے، تو ساسو ماں نے بیٹے سے بھی ہماری تعریفیں کر رکھی ہیں۔ ہمیں شریر سے گدگدی ہونے لگی۔ مجھے آپ جیسی حساس طبیعت، نرم دل شخصیت کی ہی تلاش تھی جو مما کا خیال اپنی ماں کی طرح رکھے۔ اوف، ہمیں پانچوں انگلیاں گھی میں سر کڑاہی والی فیلنگ آ رہی تھی۔ ہم نے غائبانہ اپنی پیٹھ تھپ تھپا ڈالی۔
آپ کی انسان دوست، مستعد طبیعت اور خدمت گزاری کا جذبہ دیکھ کر ہم نے مما کے سامنے آپ کا نام لیا تھا۔ یہ اچانک ٹریک کیوں بدل گیا؟ ہم نے سوچتے پہلو بدلا۔ میری آپ سے عاجزانہ گزارش ہے کہ آپ مما کا اسی طرح خیال رکھیں، ویسے ان کی خدمت کریں تو جلد ہی وہ بھی آپ کو پسند کرنے لگیں گی۔ ہم انگلی سے کان کے پردے پر دستک دے رہے تھے، مگر یہ تو عقل سے پردہ اٹھنے کا سمے تھا۔ ہم تو خدمت کروانے کے خواب آنکھوں میں سجا کر اس گھر میں آئے تھے، اور یہ شب عروسی میں ہماری آنکھوں میں دولہا میاں کون سے خواب سجا رہے تھے؟ انہیں میرا خود سے آپ کو پسند کر لینا پسند نہیں آیا، وہ اس بات پر خفا ہیں، بڑی مشکلوں سے اس شادی پر رضامند ہوئی تھی۔ ہم نے جھٹکے سے گھونگھٹ سر پر پھینکا۔ ہم اماں پر نظریں ٹکائے تھے اور بیٹا ہم پر۔ غلط بندہ متاثر ہو گیا، تیر نشانے سے چوک گیا۔ مما ناراض ہوں تو بہت مشکل اور ضدی ہو جاتی ہیں، مقابل کو کوئی رعایت نہیں دیتی۔ انہیں بد سلیقگی اور بے ترتیبی، کام میں دیری بالکل بھی پسند نہیں۔ ہمیں یقین ہے آپ ان کا دل جیت لیں گی۔ اس قدر سلیقہ مند اور ہنرمند جو ہے، ہمہ وقت کام میں مصروف اور منتوں، مرادوں اور مشقتوں سے حاصل ہوئی خوش دامن کے بیٹے کی بات جاری تھی، اور ہم ہکا بکا منہ کھولے سوچ رہے تھے یہ کیا کر بیٹھے ہم۔ مدر ان لا سٹوری کی چاہ میں یہ تو لو سٹوری ہی بن گئی تھی۔ اس سے تو اچھا ہوتا ہماری کوئی سٹوری ہی نہ ہوتی، یعنی عربی والی لا سٹوری۔ آپ کل صبح سے ہی مما کے سامنے کام شروع کر دیں تو ہم ہیروئنوں کی طرح کان پر ہاتھ رکھ کر آسمان لرزا دینے والی نہیں کی صدا لگانا چاہتے ہیں، لیکن ہم ہلنے سے قاصر ہیں۔ کیا ہم فوت ہو گئے یا مستقبل قریب میں نظر آ رہی متوقع حرکات نے ہمیں منجمد کر دیا؟ آپ ہی بتائیں پلیز۔ قوت والا آپشن زیادہ خوشگوار ہے، وہی کہیے گا۔ 4 عورتیں 4 کہانیاں اپنے اختتام کو پہنچیں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔